Assalamualaikum everyone. I hope you all are doing well. As we discussed the characters of Pride and Prejudice in previous video, lecture 3, today we will discuss the brief summary of this novel. First of all, I would like to give a brief introduction about this novel. Pride and Prejudice. It is most famous novel of Jane Austen and one of first romantic comedy in the history of novel. The novel was written between 1796 and 1797 and was initially called First Impression, but was never published under that title. The first line of the novel is one of most famous lines in English literature. It is a truth universally acknowledged that a single man in possession of a good fortune must be in a want of a wife. Now moving towards the summary of this novel. चूँकि जेन ऑस्टन के सभी नावलों का मौजू शादी है, लिहाजा प्राइड और प्रेजुडाइस का मौजू भी शादी और प्यार मोहब्बत ही है। मिस्टर और मिसेस बेनेट की 5 गैर शादीशुदा जवान बेटियां हैं, जिनके नाम जेन, एलिज़ाबेथ, मैरी, किटी और लीडिया हैं। ये लोग लॉन्गबर्न में रहते हैं। हर माँ की तरह मिसेस बेनेट को भी दिन रात अपनी बेटियों की शादी की फ़िक्र होती है। चनाचे जब उसे ये खबर मिलती है कि उसके पड़ोस में एक गैर शादीशुदा और माकूल आमदनी वाला नौजवान मिस्टर बिंगले आबाद हुआ है, तो वो खुशी से दीवानी हो जाती है और फ़ौरन अपनी किसी एक बेटी के साथ उसकी शादी के ख्वाब देखना शुरू कर देती है। मिस्टर बिंगले अपनी 2 बहनों और अपने एक दोस्त मिस्टर डार्सी के साथ वहाँ रहने के लिए आया है। ये सब लोग और बेनेट ख़ानदान की लड़कियाँ एक डांस पार्टी पर इकट्ठे होते हैं। मिस्टर बिंगले के दोस्त मिस्टर डार्सी की शख्सियत से तमाम लड़कियां मुतासिर होती हैं, लेकिन वो एक मगरूर शख्स होता है और हर एक को अपने से कमतर समझता है। दूसरी तरफ जो मिस्टर बिंगले होता है वो एक खुश अखलाक और हंसमुख शख्स होता है और तकरीबन सभी ख़वातीन के साथ डांस करता है। वो जेन बेनेट से ज़्यादा अट्रैक्ट होता है और उससे प्यार भरी नज़र से देखता है। जब मिस्टर बिंगले डार्सी की तवज्जो एलिज़ाबेथ की तरफ मबज़ूल करवाता है और वो उसके साथ डांस करने की तजवीज़ देता है, तो मिस्टर डार्सी उसके साथ डांस करने से इनकार कर देता है और कहता है कि वो इतनी खूबसूरत नहीं है कि मुझे मुतासिर कर सके। डार्सी और बिंगले के दरमियान होने वाली ये गुफ्तगू एलिज़ाबेथ भी सुन लेती है और यूँ उसके दिल में डार्सी के ख़िलाफ़ तअस्सुब पैदा हो जाता है। दूसरी तरफ मिसेस बेनेट अपनी इब्तदाई कामयाबी पर काफ़ी खुश होती है। वो जेन और बिंगले के मिलने के ज़्यादा से ज़्यादा मौके पैदा करती है। जेन को मिस कैरोलिन बिंगले अपने यहाँ आने की दावत देती है। जेन वहाँ जाकर बीमार हो जाती है और वापस नहीं आ सकती। चनाचे एलिज़ाबेथ को उसकी तीमारदारी के लिए जाना पड़ता है। इस दौरान डार्सी का रवैया भी एलिज़ाबेथ के साथ कदरे बेहतर हो जाता है, लेकिन एलिज़ाबेथ को डार्सी एक नाकाबिले एतबार और मगरूर शख्स लगता है। बिंगले की बहनों को डार्सी की एलिज़ाबेथ में बढ़ती हुई दिलचस्पी एक आंख नहीं भाती। वो एलिज़ाबेथ को उसकी नज़रों से गिराने की कोशिश करती रहती हैं। जब मिसेस बेनेट वहाँ आती है तो वो अपने रवैये से ख़ास खोखलेपन का मुजाहरा करती है और आमियाना सी गुफ्तगू करती है। चनाचे बिंगले की बहनें उसका मजाक उड़ाती हैं। कुछ अरसे बाद मिस्टर कॉलिंस, जो मिस्टर बेनेट का भतीजा है, वहाँ आता है। चूँकि मिस्टर बेनेट का कोई बेटा नहीं होता, इस वजह से मिस्टर बेनेट की जो जायदाद होती है उसका वारिस मिस्टर कॉलिंस को होना होता है। मिस्टर कॉलिंस पेशे के एतबार से एक पादरी होता है और एक अमीर खातून लेडी कैथराइन डी बर्ग की सरपरस्ती में काम करता है, जो डार्सी की आंटी भी होती है। मिस्टर कॉलिंस हर वक्त लेडी कैथराइन के गुण गाता रहता है और उसकी गुफ्तगू से आमियानापन झलकता है। वो शादी का ख्वाहिशमंद होता है और चाहता है कि बेनेट ख़ानदान की किसी एक लड़की से उसकी शादी हो जाए। जब वो अपनी इस ख्वाहिश का इजहार मिसेस बेनेट से करता है तो मिसेस बेनेट उसे फ़ौरन कहती हैं कि जेन की मंगनी मिस्टर बिंगले से हो चुकी है, लिहाजा वो एलिज़ाबेथ पर अपनी तवज्जो मरकूज़ करे। लेकिन एलिज़ाबेथ उसे पसंद नहीं करती और उसकी शादी की दावत को रद्द कर देती है। मिसेस बेनेट इस पर खासी ले दे करती है, लेकिन एलिज़ाबेथ अपनी बात पर अड़ी रहती है, हत्ता कि मिस्टर बेनेट भी उसका साथ देते हैं। इसी दौरान एलिज़ाबेथ की मुलाकात एक फ़ौजी अफसर मिस्टर वेकहम से हो जाती है। मिस्टर वेकहम उसे बताता है कि डार्सी अच्छा आदमी नहीं है, क्योंकि इसकी वजह से उसे विरासत में हिस्सा नहीं मिला। वेकहम की बातें डार्सी के बारे में एलिज़ाबेथ के तासुब में मज़ीद इजाफा कर देती हैं। इस दौरान पता चलता है कि बिंगले ख़ानदान वापस लंदन चला गया है। इस खबर से जेन बहुत अफसरदा हो जाती है।
الزبتھ کے انکار کے بعد مسٹر کالنز الزبتھ کی دوست شارلٹ لوکاس سے ساتھ شادی کر لیتا ہے۔ شارلٹ لوکاس کا شادی کے بارے میں نظریہ یہ ہے کہ لڑکیوں کو شادی پیار محبت کے لیے نہیں بلکہ معاشی تحفظ کے لیے کرنی چاہیے۔ شادی کے بعد الزبتھ کی دوست شارلٹ لوکاس اسے اپنے ہاں آنے کی دعوت دیتی ہے۔ مسٹر کالنز لیڈی کیتھرائن کی اسٹیٹ پر ہی پادری ہے اور وہاں ڈارسی بھی اپنی آنٹی سے ملنے آتا رہتا ہے۔ یوں الزبتھ اور ڈارسی کی ملاقات ہوتی ہے۔ ڈارسی الزبتھ کی طرف ایک بھرپور کشش محسوس کرتا ہے لیکن الزبتھ اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتی۔ اسی دوران الزبتھ کو ڈارسی کے کزن کرنل فٹز ولیم کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ وہ جین اور بنگلے کے درمیان دوریاں پیدا کرنے والا بھی ڈارسی ہی تھا۔ ڈارسی اسی دن الزبتھ کو شادی کی پیشکش کرتا ہے اور الزبتھ غصے سے اس کی دعوت کو یہ کہہ کر رد کر دیتی ہے کہ وہ دنیا کا آخری شخص ہوگا جس سے وہ شادی کرنے کا سوچے گی۔ وہ اس کو جین اور بنگلے کے معاملے میں بھی قصوروار ٹھہراتی ہے اور ڈارسی اس بات کا اعتراف بھی کرتا ہے۔ اگلے دن ڈارسی الزبتھ کو ایک خط کے ذریعے تمام تفصیلات سے آگاہ کرتا ہے اور اپنی پوزیشن واضح کرتا ہے۔ وہ اسے بتاتا ہے کہ الزبتھ کی ماں اور بہنوں کا رویہ غیر مناسب اور عامیانہ تھا۔ وہ اسے ویکھم کی اصلیت سے بھی آگاہ کرتا ہے کہ وہ شخص فراڈ ہے اور اس کی دولت ہتھیانا چاہتا تھا۔ اس نے اس کی بہن کو بھی ورگلانے کی کوشش کی تھی۔ اس تمام وضاحت کے بعد الزبتھ کا ڈارسی کے حوالے سے تعصب تھوڑا کم ہو جاتا ہے۔ اس کے کچھ دنوں بعد الزبتھ اپنے انکل اور آنٹی کے ساتھ ڈارسی کی اسٹیٹ پیمبرلے بھی جاتی ہے۔ وہاں جا کر اسے معلوم ہوتا ہے کہ ڈارسی ایک رحم دل اور اچھا انسان ہے۔ ڈارسی انہیں گرم جوشی سے ملتا ہے۔ الزبتھ ڈارسی کے بہن جارجیانا سے بھی ملتی ہے اور اس کی شخصیت سے متاثر ہوتی ہے۔ اس طرح الزبتھ کا تعصب اور ڈارسی کا تکبر ختم ہونا شروع ہو جاتا اور وہ دونوں ایک دوسرے کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی دوران الزبتھ کو جین کا ایک خط ملتا ہے جس میں وہ اسے بتاتی ہے کہ ان کی بہن لیڈیا ویکھم کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ اس خبر سے الزبتھ پریشان ہو جاتی ہے کہ اب اس کی شادی ڈارسی سے کبھی نہیں ہو سکے گی۔ الزبتھ کا انکل مسٹر گارڈینز لیڈیا اور ویکھم کو تلاش کر لیتا ہے۔ ویکھم نے لیڈیا سے شادی کے لیے رقم کا مطالبہ کیا ہوتا ہے لیکن ڈارسی یہاں ایک شریف انسان کا کردار ادا کرتا ہے اور ویکھم کو اس کے قرضے کی رقم ادا کرنے کی پیشکش کر کے اسے لیڈیا سے شادی کرنے پر آمادہ کر لیتا ہے۔ الزبتھ کو تمام حقائق بعد میں لیڈیا اور مسٹر گارڈینر کے ذریعے پتہ چلتے ہیں۔ کس طرح ڈارسی نے قربانی دے کر بینٹ خاندان کو بدنامی سے بچا لیا۔ اس کے بعد بنگلے جین سے ملنے آتا ہے اور مسز بینٹ سے جین کا ہاتھ مانگ لیتا ہے۔ یوں بنگلے اور جین کی منگنی ہو جاتی ہے۔ پھر ایک دن لیڈی کیتھرائن بینٹ کے گھر آتی ہے اور الزبتھ پہ زور دیتی ہے کہ وہ ڈارسی سے شادی نہ کرے کیونکہ وہ ڈارسی کی شادی اپنی بیٹی سے کرنا چاہتی ہوتی ہے جو ایک ہی خاندان کے ہوتے ہیں، لیکن الزبتھ اس کی بات ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ اس پر وہ الزبتھ کو برا بھلا بھی کہتی ہے۔ کچھ دنوں بعد ڈارسی الزبتھ کا رشتہ مسٹر بینٹ سے مانگتا ہے اور اس طرح کافی غلط فہمیوں سے گزرنے کے بعد ڈارسی اور الزبتھ کی شادی ہو جاتی ہے۔ ڈارسی الزبتھ جین بنگلے کی شادیاں کامیاب شادی ہوتی ہے جبکہ جو لیڈیا اور ویکھم کی شادی وہ ایک بری شادی کی مثال ہے۔ ان تمام شادیوں کے تجزیے کے بعد یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ کامیاب شادی کے لیے محبت اور ایک دوسرے کو سمجھنا نہایت ضروری ہے۔ وہ شادی جو صرف معاشی ضروریات یا پھر ظاہری خوبصورتی کو مد نظر رکھ کر کی جائے کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ دیٹس آل. تھینک یو سو مچ.